बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली मरतबा हमने बात की इस मौजू पर कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वापस आने का कुरान करीम में कहीं कोई इशारा नहीं है, कहीं कोई ऐसी बात नहीं है। बड़े बड़े मुफस्सिरीन, बड़े बड़े मुहक्किकीन इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि ये ऐसी आयात तो मिलती हैं जिनसे लोगों ने ये अंदाज़ा लगा लिया या ये अपनी तशरीह कर ली कि ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया गया। उसकी भी गुंजाइश क्यों नहीं निकलती, हम बात कर चुके हैं। अगर हम ये बात कहेंगे कि अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को अपने पास बुला लिया तो अल्लाह ताला महदूद हो जाएगा। जिस्मानी तौर पे अल्लाह के पास चले गए, अल्लाह का जिस्म होना भी ज़रूरी होगा। इस पे हम तफसील से बात कर चुके हैं, आप पिछली वीडियोस में देख सकते हैं। पिछली मरतबा हमने ये देखा था कि ये कहानियाँ दर कैसे आईं, कहाँ से आईं, इन कहानियों की गुंजाइश कहाँ से निकली। उसके लिए भी आप इससे पिछली वीडियो देख सकते हैं। आज हम देखेंगे कि फिर आखिर ऐसा हुआ क्या कि जिसकी वजह से रासिख हो गया ये अकीदा कि ईसा अलैहिस्सलाम ने वापस इस दुनिया में ज़रूर आना है। आज हम इख्तिसार से जिस चीज़ पर बात करेंगे, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि हम मुख्तसर बातचीत करते हुए चलें ताकि हम बात को समझ भी सकें, हम और आप लुत्फ़ भी ले सकें बातचीत का और गुफ्तगू का, क्योंकि ये एक तारीख़ का सफ़र है। अकायद का तो है ही, लेकिन तारीख़ में गुंदा हुआ सफ़र है। तो जनाब, बात यह है कि हम हदीस की कुतुब पर जब नज़र डालते हैं, जो बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है, तो उसमें हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ बहुत सी ऐसी अहादीस मिलती हैं जिनमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बहुत सारी निशानियाँ बयान फरमाई हैं। और उनमें से एक उन अनगिनत निशानियों में से जो इकट्ठी कर दी गई हदीस की कुतुब में, उनमें से एक निशानी ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम का दोबारा नुज़ूल होगा। ये इशारा वहाँ पर मिलता है। अब जब हम उन निशानियों को देखते हैं तो हमें मालूम होता है कि बज़ाहिर नामुमकिन नज़र आने वाले वाक़यात और वाली चीज़ों की एक लंबी और तवील फहरिस्त है। ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा, और वो तमाम बातें बादी नज़र में और बज़ाहिर नामुमकिनात में से लगती हैं। और आदमी सोचता है, आज सोचता है कि ये कैसे होगा। उस ज़माने के लोगों ने तो यकीनन सोचा होगा कि ये किस तरह से होगा, क्योंकि ये सब बातें नामुमकिनात में से थी। मसलन कुरान करीम की भी अगर हम देख लें, जो आखिरी ज़माने की निशानियाँ हैं, वाइज़ल इशारो तलत, जब ऊँटनी तर्क कर दी जाएगी, बेकार हो जाएगी, वाइज़ सुहुफ़ नशरत, जब किताबें छपेंगी। उस दौर का आदमी कैसे सोच सकता था। ये तो जब प्रिंटिंग प्रेस आया और उसके बाद आज तो बहुत से जदीद ज़राए आ गए, तो हमें समझ आया कि अच्छा ऐसे होगा, ये होना था, ये मुराद थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इसी तरह से जो है वो जब हदीस की में जो निशानियाँ बयान फरमूदा हैं कि सूरज मशरिक़ की बजाय मग़रिब से तुलू होगा। अब ये याद रखना ज़रूरी है कि हम एक ऐसे आदमी के बारे में बात कर रहे हैं, एक तो जिससे खुदा कलाम करता था, दूसरा खुदा ने यह कह दिया कि वो जो कहता है वो मेरी ही मर्ज़ी से कहता है। और नहायत लतीफ़ गुफ्तगू है। आप हदीस का मतन पढ़ें, इंसान की तबीयत जो है वो झूम उठती है। ऐसा लतीफ़ कलाम और ऐसी खूबसूरत गुफ्तगू करने वाला आदमी कि लोग उस पर साहिर होने का नाउज़ुबिल्लाह इल्ज़ाम लगाते थे। इतनी पुरअसर और पुरतासीर गुफ्तगू थी। अब वो हमें जो बातें बता रहे हैं उसमें वो कह रहे हैं कि मसलन मशरिक़ से की बजाय सूरज मग़रिब से तुलू होगा। तो इसको अगर अब हम देखें, उस ज़माने के आदमी के लिए भी समझना मुश्किल हुआ होगा। आज हमें पता चल चुका है कि इन बातों की तशरीह और तफसीर और तावील ज़रूरी है इन्हें समझने के लिए। हालात व वाक़यात हमें क्या बता रहे हैं? फरमा ये रहे हैं हुज़ूर कि मामलात तहोबाला होकर रह जाएंगे, ज़ेरो ज़बर होकर रह जाएंगे, इधर की चीज़ उधर और उधर की उधर हो जाएगी। वरना अगर हम जो है वो एस्ट्रोनॉमिकली बात करें अगर हम, तो उसमें अगर सूरज मग़रिब की बजाय मशरिक़, तो उससे तो पूरा निज़ाम कायनात दरहम बरहम हो जाएगा। उसमें फिर क़यामत तो उसी लम्हे आ जाएगी। उसके बाद फिर वो ईसा अलैहिस्सलाम का आना, इमाम मेहदी का आना, उसका तो कोई जवाज़ नहीं रह जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये तशरीह तलब है। हमें ये देखना है कि ये इस्तिआरा किस चीज़ का है, हमें इसमें इशारतन किनायतन किस बात का बताया जा रहा है। इसी तरह लौंडी अपनी मालकिन को जन्म देगी। अब ये भी ऐसी बातों में से है जो लौंडी कैसे होगी वो किसी मालकिन की, जब अभी मालकिन ही नहीं होगी और उसने मालकिन को जन्म देना है,
اور پالنا پوسنا ہے. تو یہ بھی معاملات کے زیر و زبر ہو جانے کی طرف اشارہ ہے. تو اور اسی طرح کی بہت سی علامات، حجاز میں آگ لگے گی تو بصرہ کے لوگ اسے دیکھ سکیں گے اور وغیرہ وغیرہ، اور ایک لمبی طویل فہرست ہے ان نشانیوں کی جو بیان کی گئیں. اور آج وقت کے ساتھ ساتھ جس طرح میں نے پرنٹنگ پریس کی مثال دی، انٹرنیٹ کی مثال دی، ذرائع مواصلات اور ذرائع ابلاغ کی مثال دی، کس طرح جو ہے وہ اذا نفوس و زویجات لوگ کیسے ملا دیے جائیں گے، کس طرح ایک لمحے میں آپ ایک واٹس ایپ میسج بھیجتے ہیں یا ایک ٹویٹ کرتے ہیں، ساری دنیا اس کو دیکھ سکتی ہے. آپ کے ساتھ بیٹھے آدمی تک جتنی دیر میں وہ ٹویٹ پہنچنی اتنی دیر میں آپ سے 5000 میل دور بیٹھے آدمی تک بھی وہی ٹویٹ تقریباً اتنی ہی دیر میں پہنچ جانی ہے. تو ہم آج سمجھنے لگے کہ اچھا تو یوں اس سے مراد پھر یہ ہوگی. تو جہاں اتنی بظاہر ناممکن باتوں کو حضور نے بیان فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ہم نے ان کو وقت کے ساتھ ساتھ سمجھا کہ اچھا اس سے مراد یہ تھی، تو عیسیٰ علیہ السلام کا واپس آنا بھی انہی ناممکنات میں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا تاکہ اس دور کے بلکہ ہر دور کے انسان کو یہ بتایا جا سکے کہ جیسے موسوی تاریخ میں اور ان کی امت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک مسیح آیا اور اس نے آ کے اصلاح امت کا کام کیا، اسی طرح میری امت کے لیے بھی خدا کوئی مسیح بھیجے گا جو مسیحائی کا کام کرے گا، جو اس مجروح امت کے زخموں پر مرہم رکھے گا، جو انہیں سیدھا راستہ دکھائے گا، بالکل ویسے جیسے مسیح ابن مریم نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو دکھانے کی کوشش کی. سخت مخالفت ہوئی، لیکن پھر وہ لمبی تاریخ ہے جس میں ہم نہیں جاتے. لیکن بہرحال جو مقصد عیسیٰ علیہ السلام مسیح ابن مریم کا تھا علیہ السلام کا، وہی مقصد اس آنے والے مسیح کا ہوگا. کیف انتم، کیا تمہارا حال ہوگا جب تمہیں عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے. یہ بھی بڑا پرکیف اور بڑا پرمانی اور بڑا گہرا کلام ہے. ہم اسے بس ایسے کہہ کے چھوڑ دیتے ہیں کہ کیا حال ہوگا تمہارا، ایسی بات نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ نے گویا دکھا دیا ہوا تھا اس میں کیا کیا نشانیاں ہیں، تمہارا کیا حال ہوگا. مثلا اس میں یہ بھی ہے کہ تم کس قدر تقسیم ہو چکے ہوگے، تم کس شد و مت سے اس کی مخالفت کرو گے، تمہارا کیا حال ہوگا، تم کیسی بوکھلاہٹ کا شکار ہوگے، تمہارا کیا حال ہوگا، تم کیسے اسے رگیدو گے پکڑ کے اپنی طرف سے. تو ایک ایک لفظ جو اس آنے والے کا پتہ دیتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی احادیث جو مستند ہیں، ان سے پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک ویژن دیکھ رہے تھے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بتا رہے تھے اور انہیں سمجھا رہے تھے کہ ایسا ہوگا اور ایسا ہوگا اور ایسا ہوگا. ان کی جیسی سمجھ بوجھ تھی آپ کی امیڈیٹ آڈینس، اور آنے والے وقتوں میں بھی جیسے لوگ تھے وہ کتنا سمجھ سکیں گے تا وقت ہے کہ اس کا ظہور نہ ہو جائے. اور جب اس کا ظہور ہوگا تو تمہاری کیا حالت ہوگی. ہم اس کے اوپر تفصیل سے بات کریں گے. آج ہم اپنی بات کو صرف یہیں پر ختم کرتے ہیں کہ جہاں باقی تمام احادیث جو قرب قیامت کی علامات بیان کرتی ہیں اور بہت سی نشانیاں بیان کرتی ہیں، ان سب کی تو تشریح کر لی جائے کیونکہ وہ گویا بظاہر ناممکنات میں سے ہیں. لیکن ہم حضرت عیسیٰ کا نام جہاں پہ آ جائے اس ایک بات پہ ہم اڑ جائیں اور ضد پکڑ لیں کہ یہ تو بھائی اسی طرح پورا ہوگا، ورنہ ہم کوئی دوسری بات سننے کو تیار نہیں ہیں. ایسا کیوں ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی فصاحت، بلاغت، گہرائی اور اس کے اندر جو رہنمائی ہے، اسے سب کو ہم پس پشت ڈالتے ہوئے کیوں ایک علامت کو پکڑ کر اس کے ظاہری رنگ میں پورا ہونے کا انتظار کریں. بہت شکریہ.